बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में मंथली प्रेडिक्शंस के साथ हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस यानी जून 2024 की मंथली हॉरोस्कोप और मंथली प्रेडिक्शंस। नाज़रीन, इन प्रेडिक्शंस पे बात करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आपने पहले से सब्सक्राइब नहीं किया, और वीडियोस को लाइक एंड शेयर भी करते रहें, और ख़ास तौर पे जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो बेल आइकन को पुश करें और ऑल पे क्लिक कर दें ताकि हमारी तमाम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें और आपकी मोहब्बत जिसका एहसास आप हमें अपने कमेंट्स में भी और जो है वो अपने मैसेजेस में भी देते रहते हैं, तो उसको भी जारी रखिए। निज़ाम बुरूज के 8वें स्टार स्कॉर्पियो की बात कर लें तो स्कॉर्पियो के लिए ये महीना जो है वो काफ़ी साजगार जो है वो होने के चांसेस हैं, लेकिन कुछ मामलात में दबाव भी आ सकता है। इस वक्त आपकी ख़ास तौर के ऊपर इंट्यूशंस बहुत शानदार हो गई हैं, यानी इनके अंदर जो खुद से एक सलाहियत है अच्छा और बुरा समझने की और उसके फ़ैसले करने की, वो बहुत अच्छी है। इस वक्त अगर आप फजूल तनाज़ात से गुरेज कर लें और सारी तवज्जो अपने कारोबार पे लगा दें और अपने मामलात को बेहतर कर लें तो आपकी चीज़ें बहुत अच्छी हो सकती हैं। शराकती कारोबार में थोड़ी सी एहतियात करने की ज़रूरत है, वो पार्टनरशिप्स में दबाव आ सकता है, लेकिन इस वक्त आपकी तरक्की के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। मुलाजमत पेशा लोगों में तरक्की के चांसेस और आमदनी में इजाफे के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। मोहब्बत के हवाले से ये महीना जो है वो काफ़ी मोहब्बत भरा भी होगा और चैलेंजेस वाला भी हो सकता है। ज़वाजी ज़िंदगी में दोनों चीज़ें, मोहब्बत और तनाज़ात दोनों रहेंगे और उनकी वजह शक-शुबा और जज्बाती गुफ्तगू हो सकती है। हम आहंगी बहरहाल बरकरार रहेगी, तवाज़न कायम रहेगा। इस वक्त जो जुपिटर की पोजीशन है वो मोहब्बत की शादियों में बहुत ज़्यादा इजाफा कर रही है। तनाज़ात से गुरेज करें और मुखालफीन जो है उनकी तरफ से थोड़ा सा ज़हनी तनाव आ सकता है। इस वक्त अहम तरीन चीज़ है कि एहतियात से गाड़ी चलाएं और अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। जितना ज़्यादा आप जो है वो ड्राइविंग में केयरफुल हो सकते हैं उतना ज़्यादा ड्राइविंग में केयरफुल रहें। हार्श ड्राइविंग जो है वो आपके लिए नुकसान देगी। रैश ड्राइविंग से बहुत ज़्यादा गुरेज कर लें। इस वक्त हेल्थ के मामलात को भी जो है वो बहुत ज़्यादा ध्यान करना पड़ेगा। मार्स और सैटर्न की पोजीशन जो है वो हादसात या उसके ख़तरात को बढ़ा सकती है, इसलिए बहुत एहतियात कीजिएगा। सड़क का एंगल और ऊंचाई का एंगल दोनों आपके लिए जो है वो दबाव ला सकते हैं। मार्स और सन की पोजीशन जो है वो आपके लॉन्ग ट्रैवल का जो है वो इशारा ज़ाहिर करती है, उसमें चीज़ें अच्छी तरफ होंगी। कैरियर के मामलात में जो है वो बहुत अच्छी चीज़ें बेहतर हो रही हैं, कैरियर में तरक्की आ रही है, लॉन्ग टर्म तरक्की के चांसेस बहुत ज़्यादा है। सूरज यानी सन, जुपिटर, मर्करी, ये इनकी पोजीशन जो है वो आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही हैं। आपके आला अफसरान आपको बहुत मदद कर रहे हैं, तारीफ़ भी आपको मिल रही है। फर्स्ट हाफ बहुत ही अच्छा है। 15 जून के बाद कारोबार में थोड़ी एहतियात से काम लीजिएगा। कुछ अवामिल जो हैं वो बिज़नेस के हवाले से आपके काबू में हो सकता है ना रहें, तो जज्बाती नहीं होना, परेशान नहीं होना, अल्लाह पे यकीन रखना है, इंशाल्लाह कामयाबी होगी। सोलो बिज़नेस जो है वो आपको ज़्यादा तरक्की दे रहा है। जो है ना वो शराकत दारी जो है उसमें थोड़ा सा दबाव आ सकता है, लेकिन बहरहाल बिज़नेस आपका तरक्की करेगा। यानी सोलली अगर आप खुद से काम करते हैं तो वो आपके लिए सोलो फ्लाइट बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इस महीने कारोबार में तोसी के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं, नए वेंचर्स लगने के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं, पुराने रुके हुए प्लान्स के कामयाब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। सरकारी शोबों में फाइनेंसेस बहुत अच्छे हो रहे हैं। कानूनी मामलात में इस वक्त कोई दबाव आ सकता है। इस वक्त अगर कोई लीगल मामलात हैं भी तो उनको थोड़ा सा रोक लें या लेट कर दें। जून में 15 जून के बाद से लीगल मामलात आपको फेवर नहीं करेंगे। फाइनेंसेस आपके बहरहाल एवरेज हैं और जुपिटर की पोजीशन बहुत अच्छी है। फाइनेंशियल मामलात आपको फ़ायदा देंगे, ख़ास तौर पे नई सरमायाकारी के हवाले से। इस वक्त चूँकि स्टार्स में जो है वो चीज़ें चेंज हो रही हैं तो फाइनेंशियल हालात आपके उनके बाद चीज़ें बेहतरी की तरफ आएंगी। मार्स कुछ थोड़े से अखराजात ज़्यादा ला सकता है, लेकिन इंशाल्लाह अल्लाह करम करेगा। मरकरी की पोजीशन भी आपको माली फ़वाइद देगी और महीने के आखिर में मरकरी, वीनस और सन ये आपके लिए थोड़े से चैलेंजेस ला सकते हैं। इस दौरान अगर कुछ सरमायाकारी जो है वो करना चाहते हैं तो कोशिश करें ना ही करें, लेकिन इस वक्त आप अपने विजडम से बहुत पैसा कमाएंगे, इस वक्त आप अपने प्लान से बहुत पैसा कमाएंगे।
لو میرجز، پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت میں تھوڑی سی جذباتیت آ سکتی ہے، اختلاف یا جھگڑا ہو سکتا ہے، ذہنی تناؤ لا سکتا ہے، بریک اپس ہو سکتے ہیں، لیکن اس کی بنیاد شک شبہ، جذباتیت اور نیگیٹو ریلیشن ہوگی، یہ یاد رکھیے گا۔ محبت اس مہینے میں پروان بھی بہت چڑھ سکتی ہے، پازیٹیو ریلیشنز جو ہیں وہ بڑے مضبوط بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس مہینے میں مین طاقت محبت کے معاملات میں دھیما لہجہ ہے۔ جوپیٹر، سن اور مرکری کی پوزیشن جو ہے وہ شادی شدہ لوگوں میں، خاص طور پہ جن کی شادیوں کو 3 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، محبت بہت بڑھا رہی ہے۔ اس وقت جو ہے نا وہ آپ کے پرابلمس بہت اچھی طرح حل ہو جائیں گے، خاص طور پہ 8th ہاؤس میں جو سٹارز کی پوزیشن ہے وہ آپ کے لیے جو ہے وہ بڑی خوشی، محبت، رومانس چیزوں کو بہت بہتر کر رہی ہے۔ فیملی جو ہے وہ اس کے ریلیشنز میں چیزیں بہت اچھی ہیں۔ خاندانی زندگی کے حوالے سے بہرحال یہ مہینہ بڑا اطمینان بخش ہے۔ ازدواجی زندگی کے حوالے سے بھی چیزیں بہت بہتر ہیں۔ فیملی میں خاص طور پہ والدین کی طرف سے بہت سپورٹ مل رہی ہے، خوشی، یا فیملی کے کسی جو ہے وہ شخص کا کوئی شادی یا کوئی گھر میں کوئی نئے فرد کے آنے کی، یعنی کسی بچے کے پیدا ہونے کے چانسز بہت ہیں، اور اس وقت سبلنگس کے ساتھ آپ کے جو ہے وہ تعاون بہت اچھا ہو رہا ہے، والدین کے ساتھ اچھا تعلق ہے، یعنی اوور آل آپ کے گھر میں بڑا سکون ہے۔ ہیلتھ کے معاملات کا بات کر رہے ہیں تو ہیلتھ کے معاملات میں 6 اور 7واں گھر نیگیٹو اثر کر سکتا ہے، خاص طور پہ آپ کی امیونٹی سے ریلیٹڈ پرابلم ہو سکتی ہیں، نیوٹریشنل پرابلمز ہو سکتی ہیں، ہارمونل ایشوز ہو سکتے ہیں، اور ڈائجیشن جو ہے وہ خراب ہو سکتی ہے۔ جوپیٹر کی پوزیشن جو ہے وہ بہرحال آپ کو ہیلتھ میں سپورٹ تو کری ہے، لیکن چیزیں احتیاط طلب ہیں۔ گاڑی چلاتے ہوئے ریش ڈرائیونگ اور فٹیگ ڈرائیونگ سے بہت زیادہ احتیاط کیجیے گا۔ اوور آل یہی آپ کی چیزیں ہیں، باقی آپ کو کسی چیز میں کوئی اتنا زیادہ جو ہے وہ پرابلم نہیں ہوگی۔ اللہ آپ کے اوپر مہربان ہے اور مہربان رہے گا۔ ایجوکیشن کی بات کر لیں تو ایجوکیشن میں خاص طور کے اوپر وہ اسٹوڈنٹس جن کا تعلق میڈیسن سے ہے اور وہ اوورسیز جو ہے وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کے لیے تو چیزیں بہت اچھی ہیں۔ امیگریشن کے حوالے سے بھی اگر کوئی اسٹوڈنٹ وہاں کسی ملک میں تعلیم حاصل کرنے گیا تھا تو وہاں پہ امیگریشن اپلائی کرنا چاہتا تو اس کے چانسز بھی بن گئے ہیں۔ سفر کے معاملات بھی بہت اچھے ہیں، صرف احتیاط کرنی ہے، جذباتی نہیں ہونا، ریش ڈرائیونگ نہیں کرنی، خود سے ڈرائیو کر رہے ہیں، لانگ ڈرائیو کر رہے ہیں تو احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے۔ اوور آل ریلیجس ٹریول بن رہا ہے، بزنس کے حوالے سے سفر بن رہا ہے، کاروباری حوالوں سے سفر اچھا ہے، اوور آل چیزیں اچھی ہیں، امیگریشن کے چانسز بھی کافی اچھے ہو گئے ہیں، تو چیزیں بہتری کی طرف آئیں گی۔ لکی جیم کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں سٹار روبی سب سے زیادہ سپورٹیو ہے۔ صدقات میں اس مہینے میں خاص طور پہ گوشت کا صدقہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ لکی کلر کی بات کر لیں تو لکی کلر میں اس مہینے میں ریڈ کلر سب سے زیادہ سپورٹیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لکی نمبر کی بات کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 7 بہت زیادہ آپ کو سپورٹ کرے گا۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے اس مہینے میں پیر کا دن آپ کے لیے بہت زیادہ لکی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سورت آف دا منتھ میں سورہ مزمل سب سے زیادہ سپورٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ سکون کا اور بہت زیادہ اللہ کی کرم نوازی کا باعث بنے گا۔ ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں، یہ بالکل بھی اثر انداز نہیں ہوتی۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائقے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے تشریف لاتے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی پوش کر دیں۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔